वन बेल्ट वन रोड मीडिया से। हमारी मीडिया की जानब से सही स्कैन कराची सेक्टर के नुमाइंदे फारूक सत्तार से कुछ सवाल चाइना पाकिस्तान की दोस्ती के बारे में पूछेंगे। फारूक सत्तार एक पाकिस्तानी सियासतदान हैं जो पहले भी कन्वीनर और मुत्तहदा कौमी मूवमेंट पाकिस्तान के रहनुमा रह चुके हैं। कराची में पैदा हुए सत्तार की तलीम जनाह सिंध मेडिकल यूनिवर्सिटी कराची से हुई। फारूक सत्तार ने 1987 में कराची के मेयर की हैसियत से अपने सियासी करियर का आगाज़ किया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मीडिया वन बेल्ट वन रोड के साथ मैं हूँ सैयद सकलैन, और आज के जो हमारे मेहमान हैं वो किसी तारुफ के मोहताज नहीं हैं। जी हाँ, मैं बात कर रहा हूँ पाकिस्तान के मशहूर और मारूफ सियासतदान और साबिक मेयर कराची और साबिक कन्वीनर MQM पाकिस्तान जनाब फारूक सत्तार साहब की। डॉक्टर फारूक सत्तार साहब, बहुत शुक्रिया आपने कीमती वक्त में से हमें वक्त देने का। सर, जैसा कि आपको इल्म है कि हमारी एसोसिएशन पाकिस्तान और चाइना के दरमियान एक कल्चरल डेवलपमेंट का प्रोग्राम कर रही है, और आपको अंदाज़ा भी है इस बात का, और आप मुझसे बेहतर जानते हैं कि पाकिस्तान का चाइना बहुत अच्छा हलीफ और मददगार हर दौर में साबित हुआ है। तो मैं आपकी राय लेना चाहता हूँ कि पाकिस्तान और चाइना का जो रिलेशन है, इसको आप किस नज़रिए से देखते हैं? सबसे पहले तो मैं ये कहूँगा कि ये जो ऑल पाकिस्तान चाइनीज़ ओवरसीज़ यूथ फेडरेशन है, ये एक बहुत अहम किरदार अदा कर रही है पाकिस्तान और चीन के ताल्लुक़ात को और बेहतर, वसी और गहरे ताल्लुक़ात बनाने में। तो सबसे पहले तो मैं ये जो आपकी तंजीम है इसको सराहूँगा, इसकी कोशिशों को खराज तहसीन पेश करूँगा। दूसरा मैं ये कहूँगा कि देखें, दो ममालिक के दरमियान ताल्लुक़ात दरअसल दो हुकूमतों के दरमियान ताल्लुक़ात होते हैं, लेकिन जब तक वो ताल्लुक़ात आवाम के अंदर अपनी जड़ें मजबूत ना करें और आवाम के दरमियान वो ताल्लुक़ात कायम ना हो, तो फिर वो ताल्लुक़ात हवा में होते हैं। हुकूमत की पॉलिसी बदल जाए तो वो ताल्लुक़ात भी बदल जाते हैं। तो मज़बूत और मुस्तहकम बैनुल अक़वामी ताल्लुक़ात या दो फ़रीक़ैन के दरमियान ताल्लुक़ात के लिए ज़रूरी है कि उन ममालिक के आवाम के दरमियान पीपल टू पीपल कांटेक्ट जिसे कहते हैं, आवाम के दरमियान राब्ता कायम होना चाहिए। और वो जहाँ हम सियासी राब्ता होता है, जहाँ तिजारती एक राब्ता होता है ताजिरों के दरमियान, लेकिन ये जो सकाफ़ती ताइफ़ों का तबादला है, तलबा और तालिबात का आना जाना है, किसी एक मुल्क की जामियात और तालीमी इदारों में दूसरे मुल्क के तलबा के लिए कुछ खुसूसी सहूलतें दी जाएं, फिर इसी तरह दोनों ममालिक अपनी अपनी ज़बानें उसके फ़रोग़ के लिए एक दूसरे मुल्क के नौजवानों को वो ज़बान सिखाएं, एक दूसरे की सकाफ़त से आगाह करें, और फिर ये सकाफ़ती ताइफ़े, फिर उसमें फ़न व मौसीकी, उन सारी चीज़ों के भी तबादले होते हैं, तो फिर उससे रिश्ते और गहरे और मुस्तहकम होते हैं। तो मेरे ख़्याल में जो आपने बीड़ा उठाया है आपकी तंजीम ने, ये एक बड़ी खिदमत है, और पाकिस्तान और चीन के दरमियान बिलाशुबा बहुत अच्छे ताल्लुक़ात हैं। और ये जो वन बेल्ट वन रोड का मंसूबा है, ये गेम चेंजर है, और ये इस खित्ते ही की तकदीर को नहीं, यानी सिर्फ पाकिस्तान और चीन के जो जुनूबी मगरबी सूबे हैं, सिर्फ उन्हीं की तकदीर को नहीं बदलेगा, बल्कि इस पूरे खित्ते की तकदीर को बदलेगा। सी पैक है, ये ज़रूरी है कि सी पैक में के से पूरा फ़ायदा उठाने के लिए पाकिस्तान को अपने इंफ्रास्ट्रक्चर को, अपनी तालीम, अपनी तरबियत, अपने इंसानी वसाइल को भी तैयार करना होगा, जिस पर हमारी थोड़ी सी तवज्जो कम है। तो अगर हम भी उससे भरपूर फ़ायदा उठाना चाहते हैं तो हमें उस तरफ तवज्जो देना होगी जिस पे थोड़ी सी तवज्जो कम है। तो आप अच्छा काम कर रहे हैं, और ये सकाफ़ती ताइफ़ों का आना जाना, तालिब इल्मों के वफूद का आना जाना, एक दूसरे मुल्क के तलबा तालबात आपस में
بین الاقوامی ایشوز پر بات کریں، اس خطے کے ایشوز پر بات کریں، پاکستان چین کی دوستی پر بات کریں، تو میرے خیال میں اس سے اس خطے کی جو ترقی ہے اس کی رفتار میں بہت تیزی سے اضافہ ہوگا، مجھے یقین ہے۔ سر اب بات کرتے ہیں دور حاضر کی۔ جیسا کہ آپ کو معلوم ہے کہ چائنا کو ایک آزمائش ابھی درپیش ہے، اور چائنا اس آزمائش سے نبرد آزما ہے جس کا نام کرونا وائرس ہے، اور اس میں مغربی دنیا کا میڈیا جو ہے وہ بہت نیگیٹو پروپیگنڈا کریٹ کر رہا ہے، اور یہ دینا چاہتا ہے، تاثر یہ دینا چاہتا ہے کہ چائنا اس پہ قابو نہیں پا رہا یا نہیں پا سکتا ہے۔ لیکن ہماری حکومت نے چائنا سے بچے ایویکویٹ نہ کر کے چائنا کے ساتھ اظہار یکجہتی جو مظاہرہ کیا ہے، آپ اس کو کیسے دیکھتے ہیں، اور یہ جو کرنٹ صورتحال چائنا میں درپیش ہے اس کو کیسے دیکھتے ہیں؟ میں یہ سمجھتا ہوں کہ پاکستان کی پہلی کوشش یہ ہونی چاہیے کہ کسی بھی طرح یہ کورونا وائرس، چین ایک بہت ذمہ دار ملک ہے، اور ماؤ زے تونگ نے جو انقلاب برپا کیا، پھر اس کے بعد ڈینگ زیاؤ پنگ نے جو معاشی انقلاب وہاں برپا کیا، تو چین انقلابی اور سیاسی اعتبار سے بھی بہت مضبوط ہے، اور اس کا جو اختیارات کی نچلی سطحوں پر جو تقسیم ہے اس کا نظام بھی بڑا مضبوط ہے، بلدیاتی ادارے اس کے پاس مضبوط ہے، پھر اس کا صحت اور تعلیم کا نظام بہت مضبوط ہے، اس کی معیشت اب بہت مضبوط ہوگی، تو وہ تو قابو پا لیں گے۔ اللہ نہ کرے پاکستان میں اگر یہ کورونا وائرس آ جاتا ہے تو پھر ہمارے لیے زیادہ مشکل ہوگی۔ تو مغرب کا پروپیگنڈا اس سے نبرد آزما ہونے کے لیے بھی میرے خیال میں چین اکیلا کافی ہے، کیونکہ اسے پتہ ہے کہ اس نے جس طرح امریکہ کو زیر کر دیا ہے، اس کے سارے مال چین کی مصنوعات سے چلتے ہیں۔ اگر چین اپنی یہ جو ساری ایکسپورٹ ہے اور امریکہ میں جو چین کی مصنوعات جاری ہیں وہ بند ہو جائیں تو امریکہ کے سارے مالز پر، دکانوں پر تالا لگ جائے گا۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ پروپیگنڈا ایک حد تک کام کرے گا مغرب کا، اور چین میں اتنی کیپیسٹی ہے کہ وہ اس کو اوور کم کر لے گا۔ اس کا زر مبادلہ، اس کی تجارت، اس کی برآمدات، اس کا انسانی وسائل، ہر شعبے میں جس طرح وہ تیزی سے ترقی کر رہا ہے، مجھے یقین ہے بلکہ وہ تو پوری دنیا میں کہیں بھی کورونا وائرس ہوگا تو چین تو اس میں ایک طرح سے مہارت حاصل کر لے گا، بلکہ پوری دنیا کو بتائے گا کہ اس مرض کی روک تھام کیسے ہونی چاہیے، یہ مرض پھیلتا کیسے ہے، جانوروں سے انسانوں میں کیسے آیا، پھر انسانوں سے انسان۔ تو میرے خیال میں پھر دیکھیں ان کے پاس تو وہ لباس بھی تیار ہیں، اور انہوں نے تو 3 دن میں ہسپتال کھڑے کر دیے۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ ان میں جو قومی جذبہ ہے، ہماری کوشش ہونی چاہیے کہ ہماری ابھی ہم ایسا ہی جذبہ قائم کریں، قومی یکجہتی، قومی وحدت کے لیے کام کریں، اور وہ اسی وقت ہوگی جو اس قومی وحدت اور یکجہتی کے قیام میں رکاوٹیں اس کو دور کریں، ہم اندرونی طور پر مضبوط اور مستحکم ہوں، اور ساری ملکی اکائیوں کو آپس میں باہم شیر و شکر کریں، ایک کریں۔ فاروق بھائی، جس طریقے سے آپ نے وضاحت کر دی ہے پاک چین دوستی کی، اب تو کوئی سوال بچتا نہیں ہے، لیکن میں چاہتا ہوں کہ آپ ایک آخری مرکزی خیال اس بات کا پیش کریں، اور پاک چین دوستی کے بارے میں، پاک چین دوستی زندہ باد کہہ کے ہم ویڈیو کو اختتام پذیر کرتے ہیں۔ میرے خیال میں وہ نعرہ ہے نا کہ پاک چین دوستی، وان سوئے وان سوئے وان سوئے وان سوئے، تو میرے خیال میں آخر میں پاک چین دوستی زندہ باد، اور پاک چین عوام پائندہ باد۔ شکریہ۔ میں کسی کو بھی اگر پاکستان چین دوستی پر کوئی شک ہے اور لوگ اس پر بری نگاہ ڈال رہے ہیں تو میں ان کو یہی پیغام دوں گا کہ کچھ دیر کی خاموشی ہے، پھر شور آئے گا۔ کچھ دیر کی خاموشی ہے، پھر شور آئے گا۔ تمہارا صرف وقت آیا ہے، ہمارا دور آئے گا۔ ون بیلٹ ون روڈ زندہ باد۔